हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। तो भाई सुबह सुबह का टाइम है और आज मैंने जाना था मिलान और रात को मैंने अपने जो मालिक है काम वाला उससे मैंने लिए पैसे और वो मैं अपनी अलमारी में ही भूल लाया। तो अभी मेरी 9:19 पे ट्रेन है और अभी जो है ना 7:15 बज रहे हैं और अब मैं जा रहा हूँ रेस्टोरेंट पे। वो सामने मेरा रेस्टोरेंट आ गया वहाँ ऊपर और वहाँ से चल के मैं अपनी पहले पैसे लेता हूँ और फिर चलते हैं स्टेशन की तरफ। तो अभी मैं यहाँ पे अंदर आ चुका हूँ, आप मेरे पीछे देख रहे हो और जल्दी से चलते हैं, जल्दी से भागना पड़ेगा, टाइम नहीं है बिल्कुल। जल्दी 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 ऑन करो। चाबियाँ आ गई हैं, चाबियाँ। तो भाई आप देख रहे हो कितना अच्छा दिन चढ़ा हुआ है आज और मैं भी आ गया हूँ अपने बस स्टॉप के ऊपर और ये हमारा रहा बैंक। और अब मैं बस का इंतज़ार कर रहा हूँ। बस लेंगे यहाँ से, फिर चलेंगे हमारे मेन स्टेशन पे। वहाँ पे मेरी ट्रेन है मिलान के लिए 9:30 पे और बिज़नेस क्लास की टिकट कराई है। देखते हैं वो कैसी ट्रेन है। मुझे 45 यूरो की उसकी जो है टिकट पड़ी है। इटली की फास्टेस्ट ट्रेन है। अब देखते हैं उसका एक्सपीरियंस कैसा रहता है। तो आप इस ब्लॉग में मेरे साथ रहना। तो चलिए आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। भाई अभी ट्रेन में तो आ चुका हूँ मगर सबसे बुरी बात ये हुई है कि मुझे ये जो है ना विंडो के बगैर वाली सीट मिली है। तो अभी चलते हैं, हमारी जर्नी जो है मिलान वाली वो स्टार्ट होने वाली है और अभी जल्दी से 2 घंटे के अंदर अंदर मैं मिलान पहुँच जाऊँगा। फिर वहाँ पे चल के थोड़ा सा घूमते फिरते हैं और कुछ खाते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा भूख लगी हुई है। तो अभी मैं आया हूँ मिलान ट्रेन स्टेशन पे और ये इटली का बहुत ही बिजीएस्ट जो ट्रेन स्टेशन है। यहाँ पे आप देख रहे हो कि इतना ज़्यादा रश है मगर अभी मुझे यहाँ पे और वेट करना पड़ेगा क्योंकि मेरा जो एक दोस्त है वो आ रहा है यहाँ पे डायरेक्ट। तो उसके साथ वो जब आता है तो फिर उसके साथ चलते हैं कुछ खाने पीने और वहाँ पे फिर थोड़ी सी रेस्ट भी करते हैं क्योंकि रात को मैं काम से बहुत लेट आया था घर और अभी भी सुबह से जो है ना मेरी जो ट्रैवलिंग है वो जारी है। और अभी दोस्त का इंतज़ार करते हैं, फिर आता है तो फिर आपको दिखाते हैं कि हम क्या खाने वाले। से बाहर आए हूँ क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छा मौसम है, धूप निकली हुई है और लोग यहाँ पे एंजॉय कर रहे हैं। तो मैंने सोचा चलो मैं भी चल के धूप में जो है ना थोड़ा सा रिलैक्स होता हूँ। तो अभी यार भूख कंट्रोल नहीं हो रही, आपको मैं क्या बताऊँ। तो अब मैं जो है ना जाता हूँ मैकडोनल्ड पे और कुछ ना कुछ खाता हूँ, थोड़ा सा जो है ना नाश्ता वगैरह कर लेते हैं, कॉफ़ी वगैरह पी लेते हैं क्योंकि वो जो मेरा दोस्त आ रहा है उससे मैंने कांटेक्ट किया अभी। तो उसकी ट्रेन 1 घंटा बाद वहाँ से चलनी है उसके सिटी से। तो उसे यहाँ पे आते आते तकरीबन 2 घंटे लग जाएंगे और तो वो उसका इंतज़ार करना और कुछ ना खाना वो तो बेफजूला सा है। तो भाई ये आ गया हमारा मैकडोनल्ड और अब हम जल्दी से चलते हैं मैकडोनल्ड के अंदर। भागो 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 भागो। ये देखो कितना यहाँ पे रश है। ओहो बड़ा ज्यादा रश है यहाँ पे। तो अभी मैं यहाँ पे आ चुका हूँ बाहर पे और ये आप देख रहे हो ये अच्छे अच्छे ब्रियोश वगैरह नाश्ते के लिए लगे हुए हैं, ये सारी चीज़ें। और मैंने जो ऑर्डर किया है वो है नुटेला वाला, हमारी फेवरेट। तो अभी हम यहाँ पे इंतज़ार करते हैं कि वो कब हमें अच्छा सा नाश्ता बना के देती है और फिर हम अपना नाश्ता करते हैं।
ابھی ہم یہاں پہ کھانا کھانے آئے ہیں. یہ ایک پاکستانی ریسٹورینٹ ہے اور بھائی میرا مجھے لے کے آیا یہاں پہ. ابھی دیکھتے ہیں ان کا کھانا کس طرح کا ہے. تو چلو جی اب چیک کرتے ہیں کیسا پکا ہے. مسالہ تو بہت ہی کمال ہے. تو چلیے اب چیک کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کیسا ہے ہمارا بکرا. تو گوشت تو بڑا زیادہ ٹینڈر ہے, آپ دیکھ رہے ہو بہت نرم ہے. اب مسالہ بھی اس کا چیک کرتے ہیں. کمال کا بنا ہوا بھائی. کھانا کھا کے اب ہم فری ہوئے ہیں اور اب ہم جا رہے ہیں پیاسا دومو, جو کہ اٹلی کیا پوری دنیا میں فیمس ہے. وہ سٹی سینٹر, اور ایک تو وہ وہاں پہ اپنے چرچ کے لحاظ سے بہت زیادہ فیمس ہے, اور اس کے علاوہ فیشن کے لحاظ سے بہت زیادہ فیمس ہے, کیونکہ جتنی بھی فیشن انڈسٹری ہے وہاں سے اسٹارٹ ہوتی ہے. تو ابھی ہم یہاں سے پکڑنے والے ہیں میٹرو. تو چلیے چلتے ہیں. ابھی بھائی یہاں میٹرو کے اسٹاپ پہ ہم کھڑے ہیں, اور M3 جو میٹرو ہے سان دوناتو والی, زین شاہ صاحب میرے ساتھ کھڑے ہیں, اور ہم انتظار کر رہے ہیں پیاسا دومو میں جانے کے لیے. تو پہلے تو ہم بھول گئے تھے, ٹھیک ہے. تو M3 بھی جو ہے وہ دو ہیں یہاں پہ, ایک یلو لائن ہے اور ایک گرین لائن ہے. آپ نے یلو والی جو ہے نا چوز کرنی ہے پیاسا دومو جانے کے لیے. ابھی ہماری میٹرو آ چکی ہے, تو چلو اب میٹرو میں چلتے ہیں جلدی سے. یہ دنیا جا رہی ہے. فائنلی ہم میٹرو سے اتر آئے ہیں اور اب ہم جانے والے ہیں پیاسا دومو. اور یہ دیکھو کیا کمال کی جگہ, اور یہاں کی فیمس ترین یورپ کی اور کیا پوری دنیا کی فیمس ترین جگہ. اور یہاں پہ رش دیکھو کتنا ہے, لوگ فل انجوائے کر رہے ہیں. اور آج موسم بھی بہت ہی پیارا ہے, کیوں جان تھا؟ جی ماشاءاللہ بڑا خوبصورت موسم ہے. دیکھیں یہ دومو میں جناب رش, دومو فل انجوائے. یہ کبوتر بھی دکھائیں. یہ وہ پیاسا دومو ہے جہاں سے فیشن سٹارٹ ہوتا ہے, اور جہاں جتنے بھی سیلیبریٹی ہیں اس چرچ کے سامنے تو ضرور ان کی پکچر آپ نے دیکھی ہوگی. کیا صحیح ہے کہ نہیں ہے؟ ابھی یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہو کتنا رش ہے, اور ہم بھی اپنی پکچرز وغیرہ اور ٹک ٹاک وغیرہ بنا رہے ہیں, جس کی وجہ سے یہ زیادہ فیمس ہے. اور اس کے بعد میں آپ کو یہ گیلری جو ہے نا اس کے اندر لے کے چلتا ہوں, یہ آپ کو گیلری بھی دکھاتا ہوں. اور یہاں پہ جتنے بھی ریسٹورینٹس وغیرہ ہیں اور جتنے بھی برانڈس وغیرہ ہیں وہ سارا کچھ میں دکھاتا ہوں آپ کو. اور اس کے علاوہ آپ نے میری یہ جو چوٹ ہے نا یہ اگنور کرنی ہے, کیونکہ یہ اگلے دن میں جل گیا تھا کام پہ, تو اتنے کام ہوتے رہتے ہیں. باقی صاحب کا بیگ اٹھا لو, کوئی لے ہی نہ جائے, کیونکہ ادھر چور بھی بہت پھیرے ہیں. اگر آپ یہاں پہ پیاسا دومو میں آ رہے ہو تو اپنی چیزوں کی بہت زیادہ حفاظت کرنی ہے, کیونکہ یہاں پہ ایک سیکنڈ سے زیادہ ایک سیکنڈ بھی نہیں لگتا اور چوری ہو جاتی ہے چیز. ابھی پیاسا دومو کی وہ جو مین گیلری ہے اس کے اندر ہم جا رہے ہیں, اور یہ یہاں سے یہ جو گیلری ہے یہ سٹارٹ ہو جاتی ہے. یہ ایک ایسی اسٹریٹ ہے جہاں پہ آپ کو ایک پور بھی ملے گا, ایک بلینر, ایک ملینر, سب ملے گی آپ کو اس گیلری کے اندر. اور یہاں آپ کو بڑے بڑے ریسٹورینٹ یہ دیکھیں, یہ ان کا سروس کا طریقہ دیکھو. یہ بڑے بڑے آپ کو یہاں پہ ریسٹورینٹس وغیرہ ملیں گے, بڑی بڑی شاپس برانڈ کی ملیں گی. یہاں پہ جتنے بھی گوچی, ارمانی, ورساچے, جتنے بھی اچھے اچھے برانڈ ہیں وہ ساری شاپس آپ کو ملیں گے. اور اس گیلری کو آپ دیکھو کتنی پیاری, کتنی خوبصورت یہ گیلری بنی ہوئی ہے. یہاں کا آپ کو پتہ ہے اٹالین فوڈ بہت ہی زیادہ فیمس ہے, اور اس اٹالین فوڈ میں اگر آپ انٹرنیٹ پہ جا کے سرچ کرو تو میرے جو فیوریٹ شیف ہے کارلو کراکو, ان کے نام سے یہ جو ریسٹورینٹ ہے یہ کراکو. اور مجھے اب یہ کنفرم نہیں ہے کہ یہ ریسٹورینٹ ان کا ہے یا کسی اور کی اونرشپ ہے, مگر وہ اگر آپ شیف کی ریسیپیز جا کے دیکھو اور ان کی ہمبلنس دیکھو, وہ کیسے بولتے ہیں اور کتنے کالم ہیں, آپ کو بہت ہی مزہ آئے گا. اور ان کی ڈشز آپ سیکھو, اور بہت ہی کمال کی ڈشز ہیں, اور میں ان کو بہت زیادہ فالو کرتا ہوں. کچن کے لحاظ سے میں کارلو کراکو کو, اور اس کے علاوہ پیزے سے وچینسو کپوانو, جس نے ایک پورے ورلڈ کا ایونٹ ہوا تھا اس میں اس نے ون کیا ہے پیزا,
पिज़्ज़ा मेकिंग का इवेंट था। अभी आप यहाँ पे देख रहे हो कितना ज़्यादा रश है। अभी आप मेरे पीछे लुई विटान का स्टोर देख सकते हो, वहाँ पे प्राडा का, यहाँ पे डियोर और जितने भी फेमस स्टोर है वो सारे आपको यहाँ पे इस गैलरी के अंदर मिलते हैं। अगर आप मिलान में आ रहे हो तो आप यहाँ पे ज़रूर विज़िट करना है और यहाँ पे आप अपनी अच्छी अच्छी पिक्चर ले सकते हो, इन स्टोर्स को विज़िट कर सकते हो और यहाँ की ओरिजिनलिटी आप जो है ना एक्सप्लोर कर सकते हो। चेक करो भाई, जितने भी ब्रांड आप इंडिया में बॉलीवुड के एक्टर्स को देखते हो ना पहने हुए, वो सारे ब्रांड आपको सिर्फ एक गली के अंदर नज़र आएंगे। ये मेरे ख्याल से कुछ नहीं होगी तो 50 मीटर की गली होगी और इसके अंदर दुनिया के अच्छे तरीन सबसे बड़े बड़े ब्रांड यहाँ पे आपको मिलेंगे। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो में बहुत कुछ तो दिखाने को नहीं था, मगर जो कुछ हो सका मैंने आपको दिखाने की कोशिश की। और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक और शेयर कर दो, क्योंकि मैं अब जाने वाला हूँ एक और जगह इटली से बाहर, और वो कौन सी जगह है आपको अगली वीडियो में पता चल जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।